बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद साकिब और आप देख रहे हैं शाइनिंग स्टार यूट्यूब चैनल। स्टूडेंट्स, आज जो डिस्कशन हम करेंगे जिस टॉपिक पे वो है क्लासिफिकेशन ऑफ अकाउंट, के अकाउंट को कितने हिस्सों में क्लासिफाई किया गया है। ये अकाउंटिंग की सबसे बेस है और अगर जिस स्टूडेंट्स को ये कंसेप्ट क्लियर नहीं है, क्लासिफिकेशन ऑफ अकाउंट को क्लासिफिकेशन उसने नहीं सीखी, तो अकाउंटिंग की ज़ाहिर है उसकी बेस वीक होगी, जिसकी वजह से वो अकाउंटिंग में मजीद आगे ग्रो नहीं कर सकेगा, उसके लिए प्रॉब्लम क्रिएट होता है। तो आइए हम डिस्कस क्लासिफिकेशन ऑफ अकाउंट्स जो हैं वो कितने हिस्सों में उसको डिवाइड किया गया है। तो सबसे पहले जो है वो है पर्सनल अकाउंट। पर्सनल अकाउंट के नाम से ही जाहिर है कि किसी पर्सन का अकाउंट होगा, और जो इसको मजीद 3 हिस्सों में डिवाइड किया गया है। एक है रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट, और सेकंड है नेचुरल पर्सनल अकाउंट, और थर्ड वन है आर्टिफिशियल पर्सनल अकाउंट्स। पर्सनल अकाउंट्स की 3 टाइप्स हो गई। पर्सनल अकाउंट की 3 टाइप्स हो गई, एक है आर्टिफिशियल, एक है नेचुरल पर्सनल अकाउंट, और एक है रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट। हमें जब अकाउंट्स के बारे में पता होगा, उसकी नेचर के बारे में पता होगा, तभी हम जाके आगे ट्रांजैक्शंस जर्नल के अंदर पास कर सकते हैं। अदरवाइज ये बड़ा मुश्किल है कि वहां पे हम एंट्रीज को हम रिकॉर्ड कर सकें। आगे है पर्सनल अकाउंट के बाद हमारा जो दूसरा है वो है इम्पर्सनल अकाउंट। इम्पर्सनल अकाउंट को मजीद 2 हिस्सों में डिवाइड किया गया है। यह है इम्पर्सनल अकाउंट। इम्पर्सनल अकाउंट को मजीद 2 हिस्सों में डिवाइड किया गया है। एक है रियल अकाउंट। रियल अकाउंट्स को हम प्रॉपर्टी अकाउंट भी कहते हैं, और दूसरा है नॉमिनल अकाउंट, जिसको हम प्रोप्राइटरी अकाउंट भी कहते हैं। रियल अकाउंट इज आल्सो कॉल्ड द प्रॉपर्टी अकाउंट एंड नॉमिनल अकाउंट इज आल्सो कॉल्ड द प्रोप्राइटरी अकाउंट। इसका मतलब ये हुआ, अगर गौर से देखें तो क्लासिफिकेशन ऑफ अकाउंट में एक है पर्सनल और एक है इम्पर्सनल अकाउंट। इम्पर्सनल अकाउंट इज सब डिवाइडेड इनटू 2 कैटेगरीज। रियल अकाउंट आर प्रॉपर्टी अकाउंट एंड नॉमिनल अकाउंट आर proprietary account. Personal account are further divided into 3 categories: natural personal account, artificial personal account and representative personal accounts. नेक्स्ट हम इनको एक एक करके डिस्कस करते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ अकाउंट में। सबसे पहले हम लेते हैं पर्सनल अकाउंट। पर्सनल अकाउंट्स की डेफिनेशन को हम गौर से देखते हैं। कहता है अकाउंट्स रिलेटिंग टू पर्सन्स और फर्म्स आर कॉल्ड पर्सनल अकाउंट। कि किसी फर्म का अकाउंट हो या किसी कंपनी का अकाउंट है या किसी पार्टनरशिप का अकाउंट है तो उसे हम पर्सनल अकाउंट कहेंगे। किसी आदमी का अकाउंट है, मसलन अली अकाउंट है, जिस तरह एग्जांपल आपको सामने दिखाई दे रही है, तो इसे हम कहेंगे पर्सनल अकाउंट। मसलन अली अकाउंट, और दूसरा है बैंक अकाउंट, ये है पर्सनल अकाउंट। अब हमने पिछली स्लाइड के अंदर देखा था कि पर्सनल अकाउंट को 3 हिस्सों में कैटेगराइज किया गया है। पहला है आर्टिफिशियल नेचुरल पर्सनल अकाउंट। तो ये जो अली है, किसी पर्सन का जो अपना नाम होगा वो है नेचुरल पर्सनल अकाउंट, और किसी कंपनी का हो, फर्म का हो, वो होगा हमारा आर्टिफिशियल पर्सनल अकाउंट। तो सबसे पहले किसी भी पर्सन का हमारे पास अकाउंट होगा तो वो कहलाएगा पर्सनल अकाउंट। फिर हमारे पास किसी बैंक का अकाउंट्स या इस तरह से कंपनीज का अकाउंट होगा तो उसे भी हम कहेंगे पर्सनल अकाउंट। फिर इसमें तीसरी जो सिचुएशन आती है वो फर्म है या फिर पार्टनरशिप है या फिर कोई कंपनी है, तो ये जो होंगे ये कुछ पर्सनल अकाउंट्स हो जाएंगे, नेचुरल पर्सनल अकाउंट्स हो जाएंगे, कुछ आर्टिफिशियल पर्सनल अकाउंट हो जाएंगे। बहरहाल आपकी याद करने की चीज ये है कि अकाउंट्स रिलेटिंग टू अ पर्सन और फर्म इज कॉल्ड ए पर्सनल अकाउंट। ये हमारे पर्सनल अकाउंट ट्रीट होंगे। तो जब हमें पता होगा कि ये पर्सन का अकाउंट है, ये बेनिफिट रिसीव कर रहा है या गिव कर रहा है, तो तब जाके हम इसे डेबिट या क्रेडिट कर सकेंगे, जो कि हमारी अगली वीडियो आ रही है। नेक्स्ट हम अकाउंट्स की दूसरी टाइप देखेंगे, रियल अकाउंट और प्रोप्राइटरी अकाउंट, रियल अकाउंट और प्रॉपर्टी अकाउंट। अब इसके नाम को देखिए, जरा गौर से इसको देखें। प्रॉपर्टी अकाउंट, इसका मतलब है किसी प्रॉपर्टी से रिलेट करता है ये अकाउंट। तो आइए इसकी डेफिनेशन देखते हैं। सबसे पहले कहता है ऑल दोज अकाउंट विच कीप द रिकॉर्ड ऑफ प्रॉपर्टीज, एसेट्स और थिंग्स ऑन बाय द ट्रेडर। स्टूडेंट्स, इसका मतलब ये है कि इसमें किसी किस्म की प्रॉपर्टी, एसेट हो या जो कोई भी ऐसा एसेट जो कोई चीज हो जो कि ट्रेडर की मलकियत हो, ट्रेडर की मिल्कियत में हो, उसे हम कहेंगे प्रॉपर्टी अकाउंट और रियल अकाउंट। लेकिन यहां पर यह बात जरूरी है
کہ جو ایسڈ ہو, جو پراپرٹی ہو, یا پھر وہ تھنگ جو اس کی آنر ہو ٹریڈر, وہ ٹینجیبل ہونی چاہیے. ٹینجیبل مطلب یہ جس کو ہم دیکھ سکیں, چھو سکیں, چھو کے محسوس کر سکیں. اس کی مزید آگے دیکھتے ہیں. سب سے پہلا ہے بلڈنگ اکاؤنٹ. بلڈنگ ہماری پراپرٹی ہے, تو یہ بلڈنگ سامنے آپ کو نظر آ رہی ہے, یہ ہمارا پراپرٹی اکاؤنٹ ہوگا یا پھر ریئل اکاؤنٹ ہوگا. تو جب ہمیں پتا ہوگا کہ بلڈنگ ہمارا ریئل اکاؤنٹ ہے, تبھی ہم جب بزنس کے اندر بلڈنگ پرچیز ہوگی تبھی ہم اس کو ڈیبٹ یا کریڈٹ کر سکیں گے. تو آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ بلڈنگ جو ہے وہ ہمارا پراپرٹی اکاؤنٹ ہے, ریئل اکاؤنٹ ہے. دوسری چیز ہے مشینری. کوئی بھی مشینری پرچیز ہو رہی ہے تو ہم جب مشینری پرچیز ہوگی یا سولڈ ہوگی تو یہ ہمارا اکاؤنٹ ہو جائے گا ریئل اکاؤنٹ یا پراپرٹی اکاؤنٹ. نیکسٹ ون ہے لینڈ ہے. جتنے بھی ایسٹس وغیرہ ہیں, لینڈ ہے, تو لینڈ جو ہوگا وہ ہمارا کیا ہوگا, پراپرٹی اکاؤنٹ ہوگا یا ریئل اکاؤنٹ ہوگا. پھر نیکسٹ ہے ہماری کیش. کیش جو ہے اس کو ہم ہمارا یہ ایسڈ ہے اور یہ ٹریڈر کی آنرشپ میں بھی آتا ہے, تو یہ بھی ہمارا کیا ہے, ریئل اکاؤنٹ ہے یا پراپرٹی اکاؤنٹ ہے. تو دیکھیے بلڈنگ, مشینری, لینڈ یا کیش, ان تین یہ ساری چیزیں کیا ہیں, ٹینجیبل ہیں. تو یہ جو ٹینجیبل ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ہمارے ٹینجیبل ایسٹس ہیں اور یہ اس ڈیفینیشن کو فلفل کر رہے ہیں. لہٰذا جب جو اس ڈیفینیشن کو فلفل کرے گا وہ ہمارا ریئل اکاؤنٹ ہوگا. تو تیسری ہماری کون سی ہے, کلاسیفیکیشن آف اکاؤنٹ. نامینل اکاؤنٹس آر پروپرائٹری اکاؤنٹ. اس میں ہماری دو تین چیزیں آتی ہیں. ایک آتے ہیں ایکسپینسز, انکم, گین اینڈ لاسز. اب دیکھیں اس کی ڈیفینیشن کو, آئیے ہم غور سے دیکھتے ہیں. کہتے ہیں آل دوز اکاؤنٹ وچ کیپ دی ریکارڈ آف ایکسپینسز, گین اینڈ لاسز. کوئی بھی اکاؤنٹ ہے اس کے اندر اگر ہمارا ایسا ریکارڈ آ رہا ہے جس کے اندر کچھ ایکسپینس ہم کر رہے ہیں, یا پھر ہمیں گین ہو رہا ہے, یا پھر ہمیں لاس ہو رہا ہے, یا پھر ہمیں انکم مل رہی ہے, ہمارے بزنس کے اندر انکم آ رہی ہے, ہماری فرم کے اندر انکم آ رہی ہے, مینوفیکچرنگ کنسرن کے اندر انکم آ رہی ہے, تو یہ ہمارا, ہم اس کو ٹریٹ کریں گے کیا چیز جی, نامینل اکاؤنٹ. اب ایکسپینسز کو ہم نے ڈیبٹ کرنا ہے, کریڈٹ کرنا ہے, لاس کو ڈیبٹ کرنا ہے یا کریڈٹ کرنا ہے, انکم کے ساتھ کیا ٹریٹ کرنا ہے, یہ ہمارے نامینل اکاؤنٹ میں آئے گا. جس طرح کہ اس کی ایگزامپلز ہے سیلری, ویجز, رینٹ, انٹرسٹ, ڈسکاؤنٹ اکاؤنٹ. یہ سارے جو اکاؤنٹ ہیں یہ ہمارے آتے ہیں جی نامینل اکاؤنٹ یا پھر پروپرائٹری اکاؤنٹ میں. اگر سیلری ریسیو ہو رہی ہے تو یہ انکم ہوگی, سیلری پیڈ ہو رہی ہے تو یہ ہمارا ایکسپینس ہوگا, ویجز ہم لے رہے ہیں, انکم ہے, ویجز دے رہے ہیں تو یہ پھر ہمارا ایکسپینس بن جائے گا. رینٹ ریسیوڈ, انکم ہے, رینٹ پیڈ ہمارا جو ہے وہ ایکسپینس ہے. اس طرح انٹرسٹ ریسیوڈ اور انٹرسٹ الاؤڈ ہمارا کیا ہوگا, ایکسپینس ہو جائے گا. انٹرسٹ ریسیوڈ ہماری انکم ہو جائے گی. ڈسکاؤنٹ الاؤڈ یا ڈسکاؤنٹ گیو کر رہے ہوتے ہیں, ڈسکاؤنٹ الاؤڈ جو ہم دیتے ہیں وہ ہمارا ایکسپینس ہوگا. ڈسکاؤنٹ ریسیو جو ہے یہ ہماری انکم ہو جاتی ہے. تو نیکسٹ ویڈیو میں ہم پرسنل اکاؤنٹس, ریئل اکاؤنٹس اور نامینل اکاؤنٹس کی ٹریٹمنٹ سیکھیں گے کہ اس کو اکاؤنٹنگ کے اندر کس طرح سے ہم ٹریٹ کرتے ہیں, جرنل بناتے ہیں. تو جب ریئل اکاؤنٹ آتا ہے تو اس کو کیا چیز ہم ڈیبٹ کرتے ہیں, کیا چیز کریڈٹ کرتے ہیں. اس طرح نامینل اکاؤنٹ ہے, ایکسپینس ہوتا ہے تو اس کے ساتھ ہم کیا ٹریٹمنٹ کرتے ہیں, اکاؤنٹنگ ٹریٹمنٹ کیا ہوتا ہے, وہ ڈیبٹ ہوگا, کریڈٹ ہوگا. اسی طرح سے ہماری جتنے بھی انکمز, گین, لاسز ہیں اس کے حوالے سے نیکسٹ ویڈیو ہم انشاءاللہ اپلوڈ کریں گے. آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کے پاس آ جائے. اگلا جو ہمارا ٹاپک ہوگا وہ ہوگا رولز آف ڈیبٹ اینڈ کریڈٹ اکارڈنگ ٹو دی پرسنل اینڈ امپرسنل اکاؤنٹس. تھینک یو. اللہ حافظ.